है दश्त अब भी दश्त मगर खूने पास फैज सैराब चंद खारे मुगीला हुए तो हैं। और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मेरी नज़र में एक तारीखी अहमियत के हामिल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फायज ईसा साहब ने दिए हैं। केस लगा था जी जनरल पोस्ट ऑफिस इस्लामाबाद में भर्तियों का, और चीफ जस्टिस साहब ने बड़ा क्वेश्चन ऑफ लॉ, एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन रेज किया है। उन्होंने पूछा कि जनाब ये कौन सी आपकी पॉलिसी है कि सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को तरजीही बुनियादों पर नौकरियां फराहम की जाएं, जबकि ये कॉन्ट्रेरी टू कॉन्स्टिट्यूशन है। उन्होंने ये कहा कि ये ऐसी खैराती पॉलिसियां आखिर बनाता कौन है, और ये आइन से मुतसादम किस्म की पॉलिसी है। क्या सरकारी मुलाजमीन के बच्चे पाकिस्तानी हैं और दूसरे आम पाकिस्तानी बच्चे वो पाकिस्तानी नहीं हैं, जो उन्हें प्रायोरिटी बेस पे आप सरकारी नौकरियां फराहम नहीं करेंगे? जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये पॉलिसी पिछली गवर्नमेंट ने बनाई थी, और ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा आप ये कहना चाहते हैं कि पिछली हुकूमत आइन से बालातर थी। हम ऐसा करते हैं कि अटॉर्नी जनरल को बुला लेते हैं, वो इस मामले में वजाहत करें। मेरी नज़र में ये तारीख साज रिमार्क्स थे कि ये ऐसा क्या है कि सरकारी मुलाजमीन ने कोई एहसान अजीम कर दिया है पाकिस्तान पे, या पाकिस्तान ने, एक स्टेट ने उन पे एहसान अजीम किया है कि उन्हें अपने अंदर उन्होंने जज़ब किया है, उन्हें मौका फराहम की हैं, अपॉर्चुनिटीज दी हैं। और सरकारी मुलाजमीन का ये वतीरा और ये जो ब्यूरोक्रेसी को नवाजने की जो खैराती पॉलिसी की बात की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, ऐसी पॉलिसीज आखिर बनाई क्यों जाती हैं? और सरकारी मुलाजमीन को जरा देख लीजिए, तो कुछ सेल्फ एक्सपीरियंस भी आपसे शेयर करता हूँ। माजी करीब में FIA हेडक्वार्टर लाहौर जाने का इत्तेफाक हुआ, तो एक डायरेक्टर साहब बड़े सर्दो गर्म लहजे में साइलिन से गुफ्तगू फरमा रहे थे। तो जब मैंने उनसे कहा कि जनाब आप तो बादशाह हैं, अफसर हैं, आपकी बादशाही है, जो चाहे मर्जी करें, तो उन्होंने कहा जी बादशाह तो आप लोग हैं, जो लोग पैसे रखते हैं या बिजनेसमैन है पाकिस्तान के, हम तो मुलाजिम हैं। तो मैंने उन्हें कहा जान की अमान के साथ, भाई बात तो यूं है कि बिजनेसमैन हो या आम आदमी हो या जर्नलिस्ट हो, बादशाह तो सिर्फ आप ही हैं। क्योंकि अगर आप खुदा न खास्ता अगर आप मर जाते हैं तो आपकी पेंशन आपकी मनकूहा को मिलेगी जब तक वो हयात रहेंगी, और जब आपकी मनकूहा खुदा न खास्ता अपनी किसी बच्ची को ब्याहने से पहले वफात पा जाती है, तो जब तक वो बच्ची की शादी नहीं होगी तो वो पेंशन उसे तब तक मिलती रहेगी जब तक वो रिश्ता या इज़्दिवाज में मुंसलिक नहीं हो जाती। अब इस पे मौसूफ ने फरमाया कि जनाब हमारी ग्रेजुटी भी तो कटती है। अब जो ग्रेजुटी कटती है वो जनाब उसके बावजूद जो तनख्वाह है माहाना और सालाना बुनियादों पर वो बढ़ती है, वो कहाँ जाएगी? और अगर स्टेट ऑफ पाकिस्तान एक सरकारी मुलाजिम के उसकी मुस्तकबिल के, उसकी फैमिली के मुस्तकबिल के जनाब प्रोटेक्ट करने के लिए ये मेयर्स लेता है, तो फिर वही बात है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनली हम जो आम लोग हैं वो सिविल सर्वेंट से बड़े निचले दर्जे के हैं कि उनके मुस्तकबिल को प्रोटेक्ट करने की बात क्यों नहीं की जाती? एक और सेल्फ एक्सपीरियंस, हमारे हल्काबाद में एक खातून है जो प्रिंसिपल हैं, वो कोई भी पब्लिक गैदरिंग हो या कोई दूसरी कोई गैदरिंग हो, उसमें ये कहती नहीं थकती कि प्रिंसिपल होना तो बहुत मुश्किल काम है, ये आम आदमी के बस का रोग नहीं, बड़ी हेक्टिक जॉब है। और बाज़ तो ये भी कहती पाई जाती हैं कि जनाब मैं तो रिजाइन करने लगी हूँ, ये बहुत सरदर्दी का काम है। तो भाई किसने कहा है आपको कि पाकिस्तान पे आप प्रिंसिपल बन के या डायरेक्टर FIA बन के या डायरेक्टर एंटी करप्शन बन के या CEO एजुकेशन बन के या CEO हॉस्पिटल सर्विसेज हॉस्पिटल बन के एहसान अजीम करें? आपको कौन कहता है कि आप ये हेक्टिक जॉब लें? आप जाएं भाई, पाकिस्तान पे एहसान अजीम ना करें। और फिर देखिए कि इनके तहफ़्फ़ुज़ के वास्ते पेंशन कहाँ तक जाती है। मकसद आप कहने का ये है कि आज ये जो तारीख साज रिमार्क्स पास हुए हैं, खुदा करे कि वो दिन भी जल्द आए कि जब ये अल्फाज भी पास किए जाएं कि भाई आपके मुस्तकबिल को प्रोटेक्ट करने के वास्ते पेंशन आपकी
بیگم یا پھر آپ کے بیٹی کو جاتی ہے، جبکہ آپ کی ماہانہ تنخواہیں بھی لاکھوں میں ہیں، تو عام آدمی کے پروٹیکشن کیوں نہیں؟ یا تو عام آدمی کی بھی پروٹیکشن کے واسطے اسی طرح اس کی بھی سیلری سے ٹیکسز تو کٹتے ہیں، اسی طرح اس کی بھی پینشن لگائی جائے جس طرح ویسٹرن ورلڈ میں ہے، یا پھر یہ سرکاری ملازمین کی بھی پینشن اور دوسرے بھی جو پرکس اینڈ پریولیجز ہیں ان کو لیمٹائز کیا جائے۔ کیوں کیا جائے؟ کہ آنے والے کم از کم ایک آدھ ڈیکڈ میں تو ہم پاکستان کی معاشی ابتری صورتحال کو اس لیول پہ نہیں دیکھتے کہ ہم جو آئے روز سنتے ہیں کہ فلاں محکمے میں پچھلے دنوں لا انفورسمنٹ کی ایجنسی ہے ایک پنجاب پولیس، وہاں فیول کی مد میں پیسے نہیں تھے، کہ وہ پیسے نہیں تھے آ رہے، ٹرانسپورٹیشن کی مد میں 3 ماہ بعد ریلیز ہوتے ہیں۔ اگر یہاں تنخواہیں نہیں دی جا رہی تو پینشن کے ضمن میں اتنے بڑے بارے گراں کوہ گراں کیوں اٹھائے جا رہے ہیں؟ اور اس پہ ترا یہ کہ جناب پیرائرٹائز اسے کیا جائے گا، ترجیحی بنیادوں پہ ملازمت سرکاری ملازم کے بچوں کو ملے گی۔ اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ جب یہ بات ہوئی انکم ٹیکس کاٹنے کی سرکاری ملازمین کی تنخواہوں سے تو ایک اجدام مچ گیا تھا۔ کیوں بھائی؟ آپ کیا کوئی آسمان سے آئی مخلوق ہیں؟ اور سیول سرونٹس آل اراؤنڈ دی کنٹری ہوں گے کتنے؟ میکسیمم کر لیجئے 20 لاکھ 25 لاکھ، تو باقی جو سب ہیں وہ کیڑے مکوڑے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ وہ دن بھی جلد از جلد آئے کہ جب ان کو یہ ایسے ریمارکس بھی پاس کیے جائیں، ایسی پالیسیز بھی بنائی جائیں کہ جو شورٹی، جو شورنس، جو پروٹیکشن فیوچر کی ایک سیول سرونٹ، اس کی بیگم، اس کے خاوند، اس کے بچوں کو ملے گی، وہی کام آدمی کو بھی ملے گی۔ اور وہ دن جلد از جلد انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلی گورنمنٹ کے دور میں یہ پینشن پہ بات بھی ہوئی تھی، اور یہ کہاں کی عقل مندی ہے کہ جہاں تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں، وہاں اربوں خربوں روپے کی ہم ماہانہ پینشن دیتے ہیں، اور اس پہ یہ احسان عظیم کرتے ہیں یہ سیول سرونٹس میجورٹی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ تمام لوگ اس طرح کرتے ہیں، مگر مور دین 90% یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم کام کر رہے ہیں، آپ دیکھ نہیں رہے میں کام کر رہا ہوں۔ بھائی دیکھ رہے ہیں ہم، مگر ہمارا کام کرنا بھی آپ کا کام ہے، اور اگر آپ نہیں کر سکتے تو جائیں گھر جا کر بیٹھ جائیں۔ آپ نے کبھی کسی پرچون فروش کو یہ کہتے سنا ہے؟ اس سے آپ اگر صابن کی ٹکیاں لینے جائیں تو وہ کہے بھائی پیچھے ہٹ جاؤ، ابھی میرے پاس ٹائم نہیں، دیکھ نہیں رہے میں کام کر رہا ہوں، تو آپ فی البدی اسے کہتے ہیں بھائی عقل کا علاج کرواؤ، اگر آپ اتنا ہی تانگ ہو تو دکان بند کرو، آپ کیوں اس طرح کر رہے ہیں؟ مگر ہم سرکاری افسر کو یہ نہیں کہہ پاتے کیونکہ کار سرکار میں مداخلت ہو جاتی ہے۔ تو یہ افسر شاہی کا نظام ہے، جو اسے جب سے ہم اس نظام کو دھڑام سے گرائیں گے نہیں، پاکستان آگے نہیں جائے گا۔ اور میرے خیال میں آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان نے آج اس کی ابتدا کر ڈالی ہے۔